अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जाज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जानिब से सुन्नी इत्तेहाद कौंसल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस में एक नोट जारी किया गया है। इस नोट में क्या क्या कहा गया है और इस राय में जो एक जज साहब की है, इसको जुडिशल ऑर्डर या ऑर्डर ऑफ द कोर्ट तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन इस अकलौती राय में एग्जैक्टली क्या ऑब्जर्वेशंस दी गई हैं, आज की वीडियो में इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो जो गुज़िश्ता अदालती प्रोसीडिंग हुई थी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर, उसमें उस प्रोसीडिंग के दौरान भी जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर मेहमद साहब से ये कहा गया था कि आप नेक्स्ट हियरिंग के ऊपर आम इंतखाबात जो 8 फरवरी 2024 को हुए थे, उन इंतखाबात से पहले, इंतखाबात के दौरान और इंतखाबात के बाद जो मुबैना बेकायदगियों या बेज़ाब्तगियों की शिकायत मौसूल हुई हैं, उन शिकायत और उसके ऊपर जो इलेक्शन कमीशन ने उनका अजाला किया, उसकी डिटेल जो है वो आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाएं। जब उन्होंने ये ऑब्जर्वेशन दी तो इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर बशीर मेहमद ने ये कहा कि अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मुझे ऑर्डर देती है तो मैं वो डिटेल कोर्ट के सामने प्लेस कर दूंगा, यानी वो रिकॉर्ड अदालत के सामने रख दूंगा। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब ने कहा कि देखें, जो इस वक्त हम केस सुन रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के सामने ज़ेर समात केस है, वो केस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस है और ये पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ यहाँ पे अपील आई हुई है। हम आर्टिकल 184(3) के तहत कोई सो मोटो पावर्स का यूज़ करके ये केस नहीं सुन रहे, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों की हद तक ही, जो पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील है, उस हद तक हमने इस केस को महदूद रखना है। यानी हम ये कह सकते हैं कि कोर्ट की जानिब से जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की उस राय को जो है वो कबूल नहीं किया गया था। रद्द कर देना या मुस्तरद कर देना शायद थोड़े सख्त अल्फाज हों, तो उसको एक्सेप्ट या उस राय को कबूल नहीं किया गया था चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा या बाकी जो जजेस, क्योंकि ये फुल कोर्ट है, तो अगर फुल कोर्ट ऑर्डर करती तो फिर वो रिकॉर्ड पे वो चीज़ें आ जाती। तो अब जो नोट जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जानिब से सामने आया है, उसमें उन्होंने एग्जैक्टली यही कहा है कि ये तफसीलात इलेक्शन कमीशन हमें फराहम करे। तो ओपन कोर्ट में ये ऑलरेडी ये मामला जो है उसको कबूल नहीं किया गया था, तो इसलिए मैं तो ये समझता हूँ कि ये जो तफसील फराहम करने वाला मामला है, शायद ये उस तरह से इसके ऊपर इम्प्लीमेंट ना हो सके। अच्छा, फिर उसके बाद इस नोट में जस्टिस अतर मिनल्ला साहब एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बात उन्होंने की और कहा जी कि उनको जो है वो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी गई। अच्छा, ये केस जो सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक है, ये केस लेवल प्लेइंग फील्ड का नहीं है, बल्कि ये केस ये है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मखसूस नशिस्तों की हकदार है, इसलिए उसको वो मखसूस नशिस्तें दी जाएँ। लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से एक मामला सुप्रीम कोर्ट में आया ज़रूर था। पहले फेज़ में इस जो बेंच ने केस सुना था, उसमें बाकायदा इलेक्शन कमीशन को ऑर्डर भी किए गए थे। इलेक्शन कमीशन को कहा भी गया था कि पीटीआई के जो शिकायत हैं उनको सुना जाए। फिर उसके बाद ये मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट में आया, तो ज़्यादातर जो एविडेंस बहरहाल उस वक्त पेश किए जा रहे थे, जहाँ तक मुझे याद पड़ता है, तो वो सोशल मीडिया पे जो जिस तरह के एविडेंसेस या जिस तरह की ट्वीट्स थी, उनके हवाले दिए गए थे। तो प्रोसीडिंग उस वक्त लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से बेंच चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच कर रहा था, लेकिन एडवोकेट लतीफ़ कोसा जो पीटीआई के वकील थे, उन्होंने ये कहा जी कि हम दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं, और यूँ उन्होंने अपनी दरख्वास्त विड्रॉ कर ली थी, वापस ले ली थी और मामला ख़त्म हो गया था। लेकिन जस्टिस अतर साहब ने अपने इस नोट में कहा है जी कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है और जो कुछ पीटीआई के साथ हुआ, हम उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हालांकि जो केस सुप्रीम कोर्ट में है वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुताल्लिक केस है, और सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ इस हद तक ही खुद को रखना है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है, जिसके खिलाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने सुप्रीम कोर्ट से रिजू किया है, क्या ये फैसला दुरुस्त है या नहीं है।
اچھا اب آتے ہیں تیسرے پورشن کے اوپر. جسٹس اطہر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے جو پی ٹی آئی کے امیدواروں کو آزاد قرار دیا وہ فیصلہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کی گئی اس فیصلے میں، تو اس لیے وہ درست نہیں تھا. اچھا یہاں پہ بھی ایک ویو جو اس پہ میں پہلے بھی ڈسکشن کر چکا ہوں کہ یہ جو بار بار بات کی جا رہی ہے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے کسی فیصلے کی غلط تشریح کی، تو وہ معاملہ بھی سپریم کورٹ کے سامنے اس وقت پینڈنگ نہیں ہے. سپریم کورٹ میں وہ فیصلہ چیلنج نہیں ہوا. رجسٹرار سپریم کورٹ نے اس درخواست کے اوپر اعتراضات عائد کیے تھے. اعتراضات کے خلاف چیمبر اپیل سلمان راجہ صاحب کی طرف سے نہیں دائر کی گئی، ابھی تک نہیں فائل کی گئی. تو ایک تو یہ معاملہ بھی ہے. اچھا جی، پھر اس کے بعد جسٹس اطہر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آرٹیکل 184(3) اور کا استعمال کرتے ہوئے آرٹیکل 187 کے تحت کمپلیٹ جسٹس کی طرف جو ہے وہ ہم جا رہے ہیں. یعنی یہ ایک جج صاحب کی رائے ہے. حالانکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے، جو پارلیمنٹ کا بنا ہوا قانون ہے، اس میں یہ اصول طے ہو چکا ہے کہ آرٹیکل 184(3) کا جو اختیار ہے وہ 3 رکنی کمیٹی ڈیسائیڈ کرے گی. اس 3 رکنی کمیٹی میں کون کون ہیں اس وقت؟ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب. تو یہ 3 رکنی کمیٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کوئی معاملہ آرٹیکل 184(3) کے تحت آتا ہے یا نہیں آتا. یہ کوئی ایک جج، ایک سنگل جج جو ہے، ایون چیف جسٹس آف پاکستان بھی خود سے جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتے. اور جس سپریم کورٹ کے فل کورٹ بینچ کے جو اکثریتی فیصلہ جس میں پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کو برقرار رکھا گیا تھا، اس بینچ میں جس نے اکثریت سے یہ کہا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون درست ہے، اس میں جسٹس اطہر من اللہ صاحب بھی شامل تھے. تو یہاں پہ بہرحال وہ 184(3) آرٹیکل کی بات کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم آنکھیں بند نہیں کر سکتے. تو یہ سو موٹو کا اختیار تو اس ایک چلتے ہوئے کیس میں جو پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل ہے اس میں استعمال نہیں کیا جا سکتا. اور یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ کیا اس معاملے پہ کوئی سو موٹو لیا جا سکتا ہے یا نہیں لیا جا سکتا. تو یہ الیکشنز کے حوالے سے جو مبینہ بے قاعدگیاں، بے ضابطگیاں، لیول پلینگ فیلڈ اور جو کچھ اس وقت ہوتا رہا، وہ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی جانب سے کوئی الگ سے درخواست فائل نہیں کی گئی. یہ جسٹس اطہر صاحب کا جو ویو ہے وہ دیا گیا ہے اور یہ ایک اکلوتی رائے ہے، یہ ایک جج صاحب کی رائے ہے. اور اس کے اوپر جیسے میں نے آغاز میں آپ کو بتایا کہ یہ معاملہ اوپن کورٹ میں بھی ڈسکس ہوا تھا، تو اوپن کورٹ میں بھی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ معاملہ ہمارے سامنے نہیں ہے، اس لیے ہم اس ایشو کو ڈسکس نہیں کر سکتے. اچھا آخر میں آپ کو بتائیں کہ ایک خبر جو چل رہی ہے وہ یہ ہے کہ جسٹس اطہر صاحب نے ایک نوٹ لکھا ہے رجسٹرار سپریم کورٹ کو، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو صحافیوں کے حوالے سے یا فیصل وابڈا اور مصطفیٰ کمال کے خلاف جو کنٹمپٹ آف کورٹ کی پروسیڈنگ تھی، اس میں نے چیف جسٹس آف پاکستان صاحب کو نہیں کہا تھا کہ آپ سو موٹو لیں یا نوٹس لیں اس کا. تو یہ کچھ اہم معلومات تھی جو ہم نے آپ سے شیئر کی. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.